नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चे, कल हमने मुफस्सिल सवालात और जवाबात किए थे रसूलों पर ईमान के। आज हम मजीद मुख्तसर सवालात और जवाबात करेंगे और दुरुस्त जवाब का इंतखाब, गलत दुरुस्त फिक्रात, खाली जगह पर। तो डिटेल पेज भी मैंने आप लोगों को कल बताया था। मुख्तसर सवालात और जवाबात में हमारे पास हैं 4, दुरुस्त जवाब का इंतखाब हमारे पास हैं 4, गलत दुरुस्त फिक्रात हमारे पास हैं 4, खाली जगह पर भी 4 हैं। अभी हम मुख्तसर सवालात और जवाबात से शुरू करते हैं। आप लोगों ने जहां पर मुफस्सिल सवालात और जवाबात कंप्लीट कर ली है, उसके नेक्स्ट पेज पे आप लोग हेडिंग दे दें मुख्तसर सवालात और जवाबात की, नेक्स्ट पेज पे। और ये काम रफ नोटबुक में ही आप लोगों ने करना है। कल भी काफी बच्चे पूछ रहे थे, बार बार एक ही क्वेश्चन कर रहे थे कि मैडम ये हमने रफ नोटबुक में करना है या नीट नोटबुक में। तो जो काम भी हम करेंगे ऑनलाइन क्लासेस में, तो ये हम सारा का सारा रफ नोटबुक में करेंगे, ठीक है। तो उसी तरह जहां पर आप लोगों ने मुफस्सिल सवालात कर लिए, उसके साथ आप लोग नेक्स्ट पेज पे मुख्तसर सवालात और जवाबात की हेडिंग दे दें ताकि आपको क्लियर हो मुफस्सिल और मुख्तसर का। और होमवर्क भी आप ले लें। कल हमने मुफस्सिल सवाल नंबर 1 होमवर्क में दिया था, आज आप लोग मुफस्सिल सवाल नंबर 2 ले लें, ठीक है। रिसालत के तकाजे जो कल हमने लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 किया था, वो वाला आप लोगों का होमवर्क है आज का। अब आ जाए मुख्तसर सवालात और जवाबात की तरफ। तो सबसे पहले आप लोगों ने उसी तरह जो तरीकाकार होता था आप लोगों का स्कूल में, पेन, मार्कर, ब्लू मार्कर, ब्लैक, तो वो ही चीजें आप लोगों ने यूज करनी है लिखाई के दौरान, ताकि आप लोगों की प्रैक्टिस होती रहे और राइटिंग भी आपकी नीट रहे और नीट काम करना है। तो मुख्तसर सवालात और जवाबात की आप लोग हेडिंग दे दें पहले, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोग लाइन छोड़ के नेक्स्ट लाइन में सवाल नंबर 1 लिखेंगे हम। सवाल नंबर 1 है हमारा, रिसालत का शरई मफहूम क्या है। तो जवाब सवाल नंबर 1 है, रिसालत का शरई मफहूम क्या है। तो जवाब इसका लिखेंगे हम, रिसालत मफहूम। अब रिसालत के लफ्जी मायनी पैगाम पहुंचाने के हैं। रिसालत के लफ्जी मायनी पैगाम पहुंचाने के हैं। ये पैगाम पहुंचाने, आप लोगों ने इसको ब्लैक मार्कर से लिखना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स होते हैं वो हम लोग ब्लैक मार्कर से लिखते हैं। तो रिसालत के मायनी पैगाम पहुंचाने के हैं। रिसालत अल्लाह ताला और इंसान के दरमियान पयाम रसानी, पयाम का मतलब है पैगाम, रसानी पहुंचाने, पयाम रसानी के उस निज़ाम का नाम है जिसमें अल्लाह ताला के अहकामात उसके बंदों तक पहुंचाए जाते हैं, जिसमें अल्लाह ताला के अहकामात उसके बंदों तक पहुंचाए जाते हैं। ये हमारा शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 हो गया। फिनिशिंग लाइन आप लोगों ने लगा देनी है और उसी के नीचे आप लोगों ने सवाल नंबर 2 शुरू करना है। सवाल नंबर 2 है हमारा, मनसब रिसालत कैसे हासिल हो सकता है। मनसब रिसालत, जी सवाल नंबर 2 है हमारा, मनसब रिसालत कैसे हासिल हो सकता है। जवाब लिखेंगे हम, मनसब रिसालत कोई भी इंसान मेहनत और रियाजत, रियाजत का मतलब है कोशिश, मनसब का मतलब होता है ओहदा, रिसालत रसूलों का। मनसब रिसालत कोई भी इंसान मेहनत और रियाजत से हासिल नहीं कर सकता, बल्कि ये अल्लाह ताला का खुसूसी अतिया है, खुसूसी खास अतिया, तोहफा है जो उस शख्स को मिलता है जिसे अल्लाह ताला मुंतखब फरमाए। मनसब रिसालत कोई भी इंसान मेहनत और रियाजत से हासिल नहीं कर सकता, बल्कि ये अल्लाह ताला का खुसूसी अतिया है जो उस शख्स को मिलता है जिसे अल्लाह ताला मुंतखब फरमाए। अच्छा बच्चे, आप लोगों ने पूछा है शरई मफहूम किसे कहते हैं। शरई जो होता है कि कुरान और हदीस में या
یہ جو اس کا معنی، اس کا مفہوم کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے. تو رسالت کا شرعی مفہوم کا مطلب ہے کہ ویسے ہم جو شریعت بولتے ہیں، شریعت کہتے ہیں قرآن و حدیث، یعنی کہ جو اس وقت کے احکامات یا جو تعلیمات ہیں اس میں بتائیں اس کا معنی کیا ہے. تو شرعی مفہوم کسے کہتے ہیں کہ ہمیں اس میں قرآن و حدیث کے لحاظ سے بتائیں کہ اس کا مطلب کیا ہے. ٹھیک ہے، یا اس کا شریعت میں اس کے کیا معنی ہے، شرعی مفہوم کیا ہے. اچھا جی، نیکسٹ کوشچن ہے ہمارا سوال نمبر 3. سوال نمبر 3 ہے عقیدہ ختم نبوت سے کیا مراد ہے. عقیدہ ختم نبوت سے کیا مراد ہے. عقیدہ کا مطلب ہوتا ہے، جیسے میں نے بتایا تھا، عقیدہ عقائد کیا اس کی جمع ہے، اور گرا و گانٹھ کو کہتے ہیں. ایمان لانا کہ ختم نبوت، کہ نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، تو اس پر ایمان، اس سے کیا مراد ہے. ختم نبوت، کہ نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے، اس بارے میں ہمارا کیا ایمان ہے. تو عقیدہ ختم نبوت سے کیا مراد ہے، اس کا جواب ہے نبوت اور رسالت. نبوت کا مطلب ہوتا ہے نبیوں اور رسولوں کا جو سلسلہ ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ نبی 1,24,000 کم و بیش اللہ تعالیٰ نے نبی اور رسول بھیجے ہیں، اور یہ میں نے آپ لوگوں کو ایکسپلینیشن میں نبی اور رسول بھی ڈیٹیل میں بتایا تھا. تو نبوت اور رسالت کا مطلب ہے کہ نبیوں اور رسولوں کا جو سلسلہ ہے، وہ جو اس کی ختم نبوت، کہ وہ اس کے بارے میں کیا ایمان ہے ہمارا. تو نبوت اور رسالت کا آغاز حضرت آدم علیہ السلام سے ہوا. سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام سے ہوا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سلسلہ کی آخری کڑی ہے. اس سلسلہ کی یہ جو ایک چین ہے، آخری کڑی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبیوں کی جو ایک چین ہے، اس میں جو آخری، جو ہم کہتے ہیں کہ جس سے وہ چین کمپلیٹ ہو جائے، ہم اس کو کڑی اس کو بولتے ہیں. چین کا ایک سرا لے لیں اور آخری سرا، تو اس کو جب ہم بند کر دیتے ہیں تو وہ چین بند ہو جاتی ہے. جیسے آپ لوگ گلے میں بھی دیکھتے ہیں نا، ایک زنجیر جس کو ہم بولتے ہیں. تو یہ ایک مثال دی گئی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ، حضرت آدم علیہ السلام سے اس چین کا آغاز ہوا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس چین کی آخری کڑی ہے، اور وہ چین اب کمپلیٹ ہو گئی ہے، کہ جو نبیوں اور رسولوں کی جو ایک چین تھی، جو زنجیر تھی، وہ کیا ہو گئی ہے، کمپلیٹ ہو گئی ہے. تو اس سلسلہ کی آخری کڑی ہے. آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ عقیدہ ختم نبوت کہلاتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی آئے گا. تو یہ اس پر ایمان ہے ہمارا. اور میں نے آپ لوگوں کو بتایا بھی تھا کہ قرآن مجید میں تقریباً 100 آیات میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریباً 210 احادیث میں اس چیز کا ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں، اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. بچے یہ جو کوشچن نمبر 2 آپ کہہ رہے ہیں کہ دکھائیں، تو یہ اینڈ میں ہم دوبارہ آپ لوگوں کو اس کا پھر ریویو تھوڑا سا کروا دیں گے، آپ لوگ پھر اینڈ میں دیکھ لیجئے گا. اچھا، سوال نمبر 4 ہے ہمارا من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ کا ترجمہ لکھیں. تو جواب کی ہیڈنگ دیں گے، پھر آپ لوگ لکھیں گے جواب. اچھا، یہ سوال نمبر 3 بھی آپ کہہ رہی ہیں کہ ذرا پھر سے دکھائیں. تو بچے یہ اینڈ میں آپ لوگوں کو تمام کوشچن دوبارہ دکھا دوں گی، پھر آپ لوگ نوٹ کر لینا، ٹھیک ہے. اچھا جی، ترجمہ ہے ہمارا، انورٹڈ کاماز میں آپ لوگوں نے لکھنا ہے، جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کرے گا. بچے ابھی آپ لوگوں کو کوشچن دوبارہ دکھائیں گے، پھر آپ لوگ اسکرین شاٹ لے لینا، ٹھیک ہے. آپ لوگ جیسے ہی جب کوشچن آپ کو شو ہو رہا ہوتا ہے تو اس ٹائم بھی آپ لوگ اسکرین شاٹ لے لیا کریں، تاکہ جس کی سلو رائٹنگ ہے یا جو بعد میں لکھنے چاہے وہ لکھ لے. تو آپ کو اینڈ میں سارے کوشچن دوبارہ دکھاؤں گی، آپ لوگ پھر اس وقت اسکرین شاٹ لے لیجیے گا، ٹھیک ہے. اچھا، جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کرے گا تو بے شک اس نے اللہ کی فرما برداری کی. فرما برداری کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اطاعت کرنا، حکم ماننا، ٹھیک ہے، تابعداری کرنا. تو جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کرے گا تو بے شک اس نے اللہ کی فرما برداری کی. انورٹڈ کاماز میں آپ لوگوں نے یہ لکھ دینا ہے، اور یہاں پر ہمارے شارٹ کوسچنز پورے ہو گئے ہیں. آپ کو اب نیکسٹ پیج پہ ہم لکھیں گے سوال نمبر 3.
सवाल नंबर 3 में है हमारा दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। ये आप लोगों ने हर, जैसे आप लोग स्कूल में करते थे ना, हर पेज पे, एक पेज पे आप लोग दुरुस्त जवाब का इंतखाब करते थे, दूसरे पे आप लोग गलत दुरुस्त फिक्रात लिखते थे, फिर खाली जगह पर लिखते थे। तो इसी तरह आप लोगों ने ये भी करना है। अच्छा सुने जी, दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। तो सबसे पहला है हमारा रिसालत के लफ्जी मायनी क्या है। रिसालत के लफ्जी मायनी क्या है? तो बुक में इसकी ऑप्शंस है 3, लेकिन यहाँ पर जो है सिर्फ आंसर दिया गया है कि रिसालत के लफ्जी मायनी क्या है। तो यहाँ पर इसका आंसर जो है वो पैगाम पहुंचाना है। आप लोगों के पास किताबें मौजूद हैं, उसमें और भी 2 ऑप्शंस हैं। उसमें एक है पैगाम, दूसरी ऑप्शन है पैगाम लेना, और तीसरी ऑप्शन है पैगाम पहुंचाना। तो यहाँ पर जो हमारा जवाब है तो वो हमारा है पैगाम पहुंचाना। तो वो 3 ऑप्शंस है, लेकिन यहाँ पर जो करेक्ट वन है, हमने सिर्फ आंसर यहाँ बच्ची ने जो लिखा हुआ है कि रिसालत की लफ्जी मायनी क्या है, तो उसका क्या है, पैगाम पहुंचाना। अच्छा नंबर 2 है हमारा अंबिया कराम क्या थे। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम क्या थे? तो बुक में इसकी 3 ऑप्शंस हैं। एक है जिन्नात, दूसरा है फरिश्ते, थर्ड वन है इंसान। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर है वो है इंसान। अगर आप लोग बुक में करते हैं, बुक में भी कर लें, ठीक है, ताकि आप लोग लेकिन सही जवाब उसकी जो है वो नीट राइटिंग में कर, ठीक है। अच्छा नंबर 3 है हमारा बैसत अंबिया का मकसद क्या है। बैसत का मतलब है कि नबियों को भेजने का मकसद क्या है। बैसत अंबिया के दुनिया में नबियों को नबी बनाकर भेजने का मकसद क्या है। तो इसका जवाब है हिदायत देना। बुक में आप लोगों के पास ऑप्शंस हैं, हिदायत देना, इताअत करना, इज्जत व एहतराम करना। तो जवाब जो इसका है वो है हिदायत देना। नंबर 4 और लास्ट जो हमारा है कि रिसालत का अव्वलीन तकाजा क्या है। आप लोगों ने पढ़ा था ना वो सवाल भी, मैंने जो आप लोगों को आज होमवर्क में दिया है, तो उसमें जो है अब ये 3 ऑप्शंस हैं। रसूलों पर ईमान लाया जाए, रसूलों का एहतराम किया जाए, रसूलों की जियारत की जाए। तो रिसालत का अव्वलीन तकाजा क्या है? जवाब है इसका हमारा रसूलों पर ईमान लाया जाए। जो आप लोगों ने 3 पढ़े थे ना, उसमें था ईमान, इताअत, मोहब्बत। तो उसमें आप लोगों का जो है वो है पहला, रसूलों पर ईमान लाया जाए। तो दोबारा सुन लें, रिसालत के लफ्जी मायने क्या है? पैगाम पहुंचाना, उसका जवाब है। नंबर 2 है अंबिया कराम क्या थे, तो उसका है जवाब है इंसान। नंबर 3 है बैसत अंबिया का मकसद क्या है, तो इसका मतलब है हिदायत देना। जी नेक्स्ट है हमारा रिसालत का अव्वलीन तकाजा क्या है, तो रसूलों पर ईमान लाया जाए। दो दफा मैंने आपको बता दिया ताकि आप लोगों को फिर कंफ्यूजन ना हो। आप लोग साथ साथ स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अच्छा नेक्स्ट पेज पे सवाल नंबर जो 4 है वो है गलत दुरुस्त फिक्रात। गलत दुरुस्त फिक्रात के गलत और सही और गलत जुमलों की निशानदेही करें। तो उसमें नंबर 1 है हमारा अंबिया और रसूलों पर अल्लाह ताला की तरफ से वही नाजिल की जाती है। तो ये हमारे पास दुरुस्त जवाब है इसका हमारे पास जवाब जो है ये दुरुस्त है बिल्कुल। अंबिया पर, नबियों पर और रसूलों पर अल्लाह की तरफ से क्या की जाती है? वही नाजिल की जाती है। नंबर 2 है हमारा अल्लाह ताला ने जब से इंसान को पैदा किया है उस वक्त से रिसालत का सिलसिला भी कायम किया है। बिल्कुल पहले नबी आप लोगों ने पढ़ा ना, हजरत आदम अलैहिस्सलाम। तो अल्लाह ने जब से इंसान को पैदा किया है उस वक्त से रिसालत का सिलसिला भी कायम किया है। तो ये हमारा दुरुस्त जवाब है बिल्कुल, इसका ये भी टिक है। नंबर 3 है हमारा तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम फरिश्ते थे। तो ये इसका जवाब गलत है, ये सही नहीं है। तमाम अंबिया कराम क्या थे? इंसान थे। तो यहाँ पर आप लोगों ने गलत क्रॉस का निशान लगाना है, गलत, ठीक है। नंबर 4 है हमारा वालिदैन की मोहब्बत अल्लाह ताला का महबूब बन जाने का जरिया है। तो यहाँ पर ये जवाब गलत है, वालिदैन की मोहब्बत नहीं है, ये है रसूलुल्लाह यानी कि नबी से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, अल्लाह ताला का महबूब बन जाना है। तो क्योंकि आप लोगों को मैंने कल भी बताया था ना कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया
کہ پیغمبر لوگوں سے کہہ دو کہ اگر تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ بھی تمہیں دوست رکھے گا. اور محبت کا بھی ہم نے جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہ وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا کہ جب تک میں اس کو، اس کی اولاد، اس کے والدین، اس کو اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. تو والدین کی محبت اللہ تعالیٰ کا محبوب بن جانے کا ذریعہ ہے، تو یہ غلط ہے ہمارے پاس. اب نیکسٹ آ جائیں سوال نمبر، یہ 4 کا ہی دوسرا حصہ ہے، خالی جگہ پر کریں. بالکل سوال نمبر 5 خالی جگہ پر کریں. اب خالی جگہ پر میں ہمارا فرسٹ ون ہے، نبی کے لفظی معنی کیا ہے؟ خبر دینے والا. بلینک میں ہمارے پاس آتا ہے خبر دینے والا. ٹھیک ہے، نبی کے لفظی معنی ہے خبر دینے والا. اچھا، جس شخص کو، نمبر 2 ہے ہمارا، جس شخص کو اللہ تعالیٰ انسانوں میں سے منصب رسالت، منصب عہدہ رسالت، رسولوں کا منصب رسالت کے لیے منتخب فرمائے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کو نبی یا رسول کہتے ہیں. تو ہمارے پاس سیکنڈ ون کیا ہے؟ نبی یا رسول. نمبر 3 ہے ہمارے پاس خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلسلہ ڈیش کی آخری کڑی ہے، سلسلہ نبوت کی آخری کڑی ہے. نمبر 4 ہے تمام انبیاء کرام علیہ السلام معاشرہ کے صالح ترین اور ڈیش انسان ہوتے ہیں، صالح ترین، نیک اور متقی. متقی کا مطلب ہوتا ہے پرہیزگار، اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ ڈرنے والے متقی انسان ہوتے ہیں. اچھا جی، یہ ہمارا خالی جگہ پر بھی کمپلیٹ ہو گئے ہیں، اور یہاں پر ہمارے چیپٹر نمبر 1 کا ریٹن ورک بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب آپ لوگوں کو وہی کوشچن جو آپ لوگوں نے کہے تھے کہ دوبارہ سے دکھا دیں، کسی نے 2 کا کہا تھا، کسی نے 3 کا کہا تھا. ہوم ورک میں نے آپ لوگوں کو دیا شروع میں ہی، کوشچن نمبر 2 جو ہے سوال نمبر 2 میں نے مفصل دیا عقیدہ رسالت کے تقاضے کیا ہیں. میں نے آپ کو شروع میں بتا دیا تھا کہ مفصل سوال نمبر 1 کل کا تھا ہوم ورک، اور آج کا ہوم ورک سوال نمبر 2 ہے مفصل سوالات کا. اب آپ لوگ آ جائیں مختصر سوالات کی طرف. تو جن بچوں نے اسکرین شاٹ لینا ہے، یا جنہوں نے کوئی ورڈ کسی کا مسنگ ہو گیا ہے، یا کسی کا کچھ بھی رہ گیا ہو، تو وہ دوبارہ سے دیکھ لیں. ٹھیک ہے، آپ لوگ دوبارہ مختصر سوالات کے جوابات آپ لوگوں کے سامنے ہیں، آپ لوگ دوبارہ سے دیکھ لیں. جنہوں نے اسکرین شاٹ لینا ہے یا جنہوں نے کوئی ورڈ جس کا مس ہو گیا وہ لکھ لیں. ٹھیک ہے، کوشچن نمبر 2 کی طرف بھی آ جائیں، منصب رسالت کیسے حاصل ہو سکتا ہے. اچھا جی، کوشچن نمبر 2 جنہوں نے کہا تھا تو وہ اپنے پاس نوٹ کر لیں. اچھا، اب آ جائیں سوال نمبر 3 کی طرف. عقیدہ ختم نبوت سے کیا مراد ہے؟ سوال نمبر 3 بھی دیکھ لیں جنہوں نے کہا تھا. اچھا جی، اب آ جائیں کوشچن نمبر 4 کی طرف. کوشچن نمبر 4 بھی دیکھ لیں. یہ سوال نمبر 4 بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے. اگر کسی نے نہیں لکھا یا کسی سے کچھ ورڈ رہ گئے ہیں تو وہ نوٹ کر لیں. اور اس کے آبجیکٹیوز کی طرف بھی آ جائیں. تمام جوابات اگر آپ لوگ اس کو بک میں کر لیتے ہیں اپنے لیے تو بھی ٹھیک ہے، بک میں اپنے لیے پینسل سے اس کو ٹک مارک کر دیں. اور اگر آپ لوگ لکھتے ہیں اس کو، اگر آپ لوگ اس کو لکھ لیتے ہیں نوٹ بک میں تو بھی ٹھیک ہے. درست جواب کا انتخاب، غلط درست فکرات، وہ بھی دیکھ لیں. اور لاسٹ میں ہمارا ہے خالی جگہ پر. خالی جگہ پر بھی دیکھ لیں. خالی جگہ پر بھی آپ لوگ اپنے پاس نوٹ کر لیں، بک میں کرتے ہیں. اچھا جی بچے، یہ تمام کام ہمارا چیپٹر نمبر 1 کا کمپلیٹ ہو گیا ہے. یہاں پر ہمارا چیپٹر بھی کمپلیٹ ہو گیا. آپ لوگوں کو میں نے ہوم ورک بھی دے دیا. انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ لیکچر میں نیکسٹ چیپٹر شروع کریں گے.